अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं आपकी मेज़बान मलिया हाशमी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे इंतहाई इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स पर जो इस वक्त पाकिस्तान के मौजूदा सियासी सूरत हाल जो हम देख रहे हैं, मौजूदा पॉलिटिकल लैंडस्केप पर रूनुमा हो रही हैं और इनकी बहुत स्ट्रॉन्ग रिपरकशंस होंगी जो आज की डेवलपमेंट्स हैं। फजलुर रहमान साहब के हवाले से भी बात करेंगे, जिन्होंने बिल्कुल जिसे कहते हैं ना कि विकेट्स उठाकर ग्राउंड से रोते हुए भाग जाना, और वो जिसे कहते हैं कि ना खेडेंगे ना खेडन देंगे, तो वो वाली चीज़ है कि पहले दिन से इमरान खान को तकरीर तक ना करने देने की जो इनकी कोशिश थी, उससे लेकर आज तक इन्होंने हर तरह का हरबा आजमा लिया। पाकिस्तान के कौमी सलामती के इदारों पर हमले किए, क्या क्या कुछ नहीं किया, लेकिन हर बार इनको मुंह की खानी पड़ी। एक फजलुर रहमान साहब पर भी बात करेंगे, पीडीएम के फ्यूचर पर भी बात करेंगे, जो आज फजलुर रहमान साहब ने धमकी दे दी है कि अगर मरियम और बिलावल ने ही सारे फैसले करने हैं तो फिर मुझे सरबराह बनाने की क्या ज़रूरत थी, पीडीएम बनाने की ही क्या ज़रूरत थी। और उन्होंने इंदिया भी दे दिया है कि वो इसकी सरबराही छोड़ भी सकते हैं। और वैसे किस चीज़ की सरबराही, अपना मजाक बनवा रहे थे, मुसलसल मजाक उड़ रहा है इनका। 20 सितंबर से लेकर अब तक हम देख रहे हैं कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, 4 महीने से इन्होंने सिर्फ अपना तमाशा बनवाया और कुछ भी नहीं। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन पहले ज़रा कब्ज़ा माफिया की बात करेंगे, जिनकी खातिर, जिनकी हमदर्दी में मरियम साहिबा का दिल पसीज गया और आज वो खोखर पैलेस गईं। और वो खोखर पैलेस जो कि पाकिस्तान की गरीब आवाम की ज़मीन है, हक हलाल की, जिस पर कब्ज़ा माफिया ने कब्ज़ा करके बना रखा है खोखर पैलेस। और वो कब्ज़ा माफिया कौन है? खोखर बरादरान। खोखर बरादरान कौन है? नून लीग के वो स्पॉन्सर्स जो कि खुद बरमला एतराफ़ कर चुके हैं कि हम जाती उम्रा के माहाना खर्चे का इतना हिस्सा हम उठाते हैं, हम माहाना पैसे देते हैं। लेकिन नाज़रीन, ये मुफ्त पैसे नहीं देते, ये लेन देन होता है। यू स्क्रैच माई बैक, आई स्क्रैच योर्स। इनका वो हिसाब था कि नवाज शरीफ साहब चूंकि इनको फैसिलिटेट करते रहे अपने दौरे हुकूमत में, उन्होंने खूब इनको नाजायज़ कब्जे करने दिए जगह जगह। अब लाहौर में जिधर आप नज़र उठाकर देखें तो कोई ना कोई कब्जा माफिया बैठा हुआ है। और ज़्यादातर जब आप उनकी वो जांच पड़ताल करें तो पता चलता है कि वही कोई गुल्लू बट, तो कोई फलाना बट, तो कोई, मतलब नो ऑफेंस टू द कास्ट बट, बहुत हमारे अच्छे अच्छे दोस्त भी बट हैं, लेकिन हम बात ज़रा गुल्लू बट टाइप इनके स्पॉन्सर्स की कर रहे हैं, जो इस वक्त शदीद मुश्किल और परेशानी का शिकार हैं। इसलिए नहीं कि उनके साथ कोई जुल्म हो रहा है, जिस तरह आज मरियम फरमा रही थी ना कि इमरान खान, ये जुल्म याद रखना, तुम्हें इस जुल्म की कीमत चुकानी पड़ेगी, ये आज जो हमारे साथ कर रहे हो कल तुम्हारे साथ होगा। तो मरियम साहिबा, मुझे बड़ी तकलीफ हुई आपकी ये बात सुनकर कि कभी मॉडल टाउन मैसेकर के लिए तो आपकी एक दफ़ा भी हमदर्दी की रग नहीं फड़की, एक दफ़ा भी आप वहाँ पर जाना या उन बेचारे निहत्ती औरतों और बच्चों के मुंह पर जिस तरह से गोलियां बरसाई गईं, उनके वरसा के पास जाकर कोई बंदा हमदर्दी के 2 बोल ही बोल लेता है, ये करना तो दरकिनार, आपने आज तक अपनी जुबान से इस बात की मजम्मत नहीं की कि जो जुल्म और सितम ढाया गया उन लोगों पर आपके दौरे हुकूमत में। लेकिन क्या बात है, हम वहां तो नहीं बोलेंगे, वहां पे तो सियासत खराब होती है। लिहाजा खोखर पैलेस यानी निहत्ती औरतों और बच्चों के मुंह पर गोलियां मारी गई, वो जुल्म नहीं है। लेकिन इमरान खान हुकूमत ने जो नाजायज कब्जा करने वाले कब्जा ग्रुप को हाथ डाला, तो वो जुल्म है, वो ज्यादती है, और इमरान खान उस ज्यादती का बदला जरूर देंगे बकौल मरियम सफदर साहिबा। तो ये बड़ी एक अनफॉर्चुनेट हकीकत है। वैसे तो कब्जा माफिया कोई इनके लिए नई बात नहीं। खुरम दस्तगीर साहब जो वैसे तो बड़े एजुकेटेड और बड़े वो लर्नेड और उस किस्म के लगते हैं कि जी क्या बात है, फैक्ट्स और फिगर्स दस्तगीर साहब पर तो ख़त्म है, बड़ी पढ़ी लिखी गुफ्तगू करते हैं। लेकिन जब आप इनकी हकीकत जानते हैं तो आपको हैरत होती है कि पेट्रोल पंप जो है कब्जे की ज़मीन पर बना रखा था, नाजायज़ कब्जे कर रखे थे। इसी तरह एहसन इकबाल साहब के भी एक रिश्तेदार का यही सीन था। फिर इलियास घुम्मन इनका एक बड़ा एक्टिव रुकन है, उनका भी यही मसला था। और एहसन इकबाल साहब ने तो अपने कज़िन को 5 एकड़ जना गार्डन से ट्रांसफ़र करने की कोशिश भी की थी, जो ज़राए हमें बताते हैं। और उसके बाद जनाब इनका जरदारी साहब का अगर आप देखें तो उन्होंने भी इसी तरह बिलावल हाउस के इर्द गिर्द जो है वो धक्के से, बदमाशी से कितने घर खाली करवा लिए। तो ये तो इन्होंने लिटरली अपने बाप की जागीर समझ रखा था ना इस मुल्क को। ये तो उन्होंने सोचा ही नहीं था कि पाकिस्तान में एक आम पाकिस्तानी की भी हुकूमत आ सकती है। इमरान खान एक आम पाकिस्तानी है, मेरी आपकी तरह के एक आम पाकिस्तानी, जिस शख्स की नीयत पाकिस्तान के लिए बहुत ख़ास थी। इस वजह से अल्लाह ताला ने उस शख्स को चुन लिया इस नेक काम के लिए कि इन चोरों और करप्ट लोगों पर हाथ डालें वो।
اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور کامیاب کریں گے. وہ کہتے ہیں نا کہ ظلم مٹتا ضرور ہے، بے شک دیر لگے، تیرا درست آیت والا حساب ہوتا ہے. تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ وی گیٹنگ دیر انشاءاللہ. اس کے بعد ناظرین بات کریں گے، مریم نے آج جسٹس عظمت سعید شیخ صاحب کو بڑی عجیب و غریب قسم کی ایک دھمکی بھی دی، اور انہیں وہی بات جو پھر لوگ کرتے ہیں تو ہم منع بھی کرتے ہیں کہ اس طرح کی بات نہ کریں، لیکن کیا کریں، مریم بازی نہیں آتی، وہ خود ہی اس طرح کی باتیں کرتی ہیں. اب آج بھی جس طرح انہوں نے کہا کہ جسٹس عظمت سعید شیخ جو ہیں وہ خود ہی اس سے دستبردار ہو جائیں اس کی سربراہی کرنے سے، کیونکہ براڈ شیٹ جو ہے یہ فراڈ شیٹ ہے. چلیں شکر ہے مان گئی ہیں، یہی پاکستانی عوام بھی کہتی ہے کہ یہ فراڈ شیٹ ہے، یہ آپ لوگوں کی فراڈ کی داستان ہے. تو اس پہ انہوں نے کہا کہ خود ہی سائٹ پر ہو جائیں، کیونکہ اگر یہ دستبردار خود نہ ہوئے تو پھر ہم کچھ ایسی چیزیں سامنے لائیں گے جو ہمیں ویسے ہم پہلے نہیں لائے تھے سامنے، لیکن پھر ہمیں لانی پڑ جائیں گی. تو اللہ معاف کرے، مطلب بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ آپ نے کیا دھمکی دے رہی ہیں. وہ تو اتنے شریف النفس انسان ہیں کہ جس کا کوئی شمار نہیں ہے. ان کے جو ایون آپ کے جو نون لیگ کے وکلاء کی ٹیم ہے وہ خود مانتے ہیں، دے ٹو واؤچ فار ہز آنیسٹی اینڈ انٹیگریٹی، کہ بڑا ایماندار شخص ہے، بڑا کمپٹنٹ شخص ہے اور کسی کی بھی غلط بات نہیں سنتا. یہ وہی جج صاحب ہیں جنہوں نے مریم کے ہی وکیل سے پوچھا تھا عدالت میں جب یہ پینما کیس چل رہا تھا، تو پوچھا تھا کہ وکیل صاحب اگر اس کیس میں انسان گلٹی ہو جائے تو کتنی سزا ہوتی ہے؟ تو وکیل صاحب نے آگے سے جواب دیا تھا کہ 7 سال. تو جج صاحب نے کہا تھا اوہو آپ نے تو ہمارا دل ہی توڑ دیا. تو اصل تکلیف ان کو یہ ہے کہ جسٹس آصف سعید کھوسا بھی جو ایکس چیف جسٹس تھے پاکستان کے، وہ بھی، جسٹس گلزار بھی، یہ دو تو خیر وہ آصف سعید کھوسا صاحب اور جسٹس گلزار، یہ تو وہ لوگ تھے جنہوں نے پینما کیس میں اسٹریٹ اوے میاں صاحب کو نااہل قرار دے دیا تھا 5 میں سے جو 2 ججز تھے. ان 2 ججز میں جسٹس عظمت سعید شیخ نہیں تھے، لیکن جسٹس عظمت سعید شیخ نے اور دیگر 2 ججز نے یہ ضرور کہا تھا کہ اس پر مزید تحقیق کر لی جائے، جے آئی ٹی بنا کر اس پر مزید تحقیق کر لیں، ہو سکتا ہے میاں صاحب کو بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ مل جائے. لیکن میاں صاحب اب اگر آپ تفصیلی جو جے آئی ٹی کی رپورٹ بنی اس میں پھر آپ پکے نااہل ہو گئے تو اس میں جسٹس عظمت سعید شیخ کا کیا قصور ہے؟ پوائنٹ تو یہ ہے. سو آپ کو رسیدیں دینی تھیں، آپ کو یہ سارا سامان مہیا کرنا تھا، وہ ساری رسیدیں، وہ ساری اپنی بینک سٹیٹمنٹس آپ کو دے کر عدالت کو مطمئن کرنا تھا. وہ تو آپ کر نہیں سکے. جب آپ کر نہیں سکے تو پھر آپ ججز پر گند اچھالیں گے، آپ عدالتوں کو برا کہیں گے، تو یہ چیز مناسب نہیں ہے. اور اس کے بعد ناظرین میں آپ کو نیکسٹ پروگرام میں جو اب سے کچھ گھنٹے بعد انشاءاللہ میں ویڈیو ریلیز کروں گی، اس میں آپ کو بتاؤں گی ایک بڑا دلچسپ قصہ جو تھوڑا سا انفارچونیٹ بھی ہے، لیکن وہ قصہ ہے تھوڑا انٹرسٹنگ اس حساب سے. آئرنی ہے ہمارے معاشرے کی، بالخصوص شریف خاندان جس طرح سے ججز کو خریدنے کی کوشش کرتے تھے، لیکن جب آپ وہ واقعہ سنیں گے تو آپ تھوڑے سے حیران ہوں گے کہ یار یہ کس طرح سے یہ انسانوں کو تولتے ہیں، انسانوں کی قیمت لگاتے ہیں، اور جو نہیں بکتا پھر اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. سو جسٹس عظمت سعید شیخ صاحب، میرا خیال ہے کہ اب آپ تگڑے ہو جائیں، اور یہ واقعی ڈرے ہوئے ہیں. اگر ان کے پاس چھپانے کے لیے کچھ نہ ہوتا، اگر یہ گلٹی نہ ہوتے تو ان کو کیا فرق پڑتا کہ آپ ہوں یا کوئی بھی جج ہو، جو مرضی اس کی سربراہی کر لے. لیکن جو ان کو یہ شک پڑ گیا ہے کہ اب بہت کچھ اور بھی نکلے گا اور سربراہی پر آپ جو ہے مقرر کر دیے گئے ہیں، تو اس سے مجھے لگ رہا ہے کہ اب ان کو یقین ہے کہ یہ معاملہ جو ہے نہ ہم خرید سکتے ہیں انہیں، تو اب ہم جو ہے وہ گئے. سو بہرحال لیٹس سی نیکسٹ پروگرام میں ناظرین مجھے جوائن کریں. میں آپ کو اس پروگرام کا آغاز ہی اس واقعے سے کروں گی جس طرح سے یہ خریدنے کی کوشش کرتے ہیں ججز کو. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.